बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारत के अंदर T20 वर्ल्ड कप खतरे में पड़ गया है। बड़ा खौफनाक निपा वायरस जो है उसने सर उठा लिया है। इस वक्त जो भी उसका शिकार हो रहा है उसकी हालत तशवीशनाक हो रही है। इस वक्त इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। मगरबी बंगाल के अंदर क्या सूरत हाल है और जो गैर मुल्की टीमें हैं उनके लिए भी खतरे की घंटियां बज गई हैं। पाकिस्तान की जानिब से कुछ बड़ा फैसला किया गया, ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान जो है उसने फौरी तौर पर एक अहम तरीन मीटिंग की है ईरानी क़यादत ने और अपने जानशीन मुकर्रर करके हलफ भी ले लिया है। इस वक्त क्या चल रहा है नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि भारत के अंदर जो क्रिकेट वर्ल्ड कप है T20 वर्ल्ड कप वो खतरे में पड़ चुका है। पहले ही पाकिस्तान और बांग्लादेश की अदम शमूलियत के हवाले से आपको बताया कि भारत को पहले ही हाथ पांव पड़े हुए हैं और पाकिस्तान ने जिस तरह की धमकी दी, पाकिस्तान ने कहा जी कि हम T20 वर्ल्ड कप के अंदर शिरकत ही नहीं करेंगे। उसके बाद अब नाज़रीन फैसला तो हुआ है, लेकिन जो भारत के अंदर हालात हैं वो पाकिस्तान समेत अब दीगर ममालिक के पास एक बड़ा जेन्युइन इशू है। भारत के अंदर वर्ल्ड कप जो है वो ख़तरे में पड़ चुका है। सूरत हाल ये नाज़रीन के भारत में निपा वायरस जो है उसने सर उठा लिया। ये निपा वायरस नाज़रीन इंतहाई खौफनाक है। इस वक्त मगरबी बंगाल जो भारतीय रियासत है वहाँ पर हालत तशवीशनाक है। उसमें 3 डॉक्टर्स हैं, 2 नर्सेज हैं, उनके अंदर ये निपा वायरस की तस्दीक हुई है और ये जो इन्फेक्टेड हुए हैं लोग उनकी हालत बड़ी तशवीशनाक बताई जा रही है। इसके अलावा तकरीबन 100 के करीब मरीजों को क्वारंटाइन कर दिया गया है और नाज़रीन आने वाले दिनों के अंदर जो T20 वर्ल्ड कप जो है वहाँ पे होने वाला है तो तब तक ये वायरस जिस स्पीड से फैल रहा है ये काफ़ी खौफनाक सूरत हाल वहाँ पे हो सकती है और दीगर ममालिक भारत में आने से इनकार कर सकते हैं और इससे ये T20 वर्ल्ड कप जो है वो खतरात का शिकार हो जाएगा। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि ये जो निपा वायरस है इससे जो है वो मुतासर होने वाले अफराद की हालत के हवाले से बताया जा रहा है कि ये बहुत जल्दी बिगड़ जाती है और बहुत जल्दी इसके जो पेशेंट्स हैं वो तशवीशनाक सूरत हाल इख्तियार कर लेते हैं। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आपके साथ हम शेयर करें वो है ईरान के हवाले से। नाज़रीन, ईरान ने इस वक्त अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को निशाना बनाने के लिए तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। ईरान की जो क़यादत है उसने इस वक्त अपनी ख़ास तौर पे वो वेपन जो कि अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को निशाना बना सकते हैं उनको अहम तरीन अहकाम दिए हैं। साथ ही साथ नाज़रीन ये टॉमहॉक ये जो अमेरिका का जंगी बहरी बेड़ा है इस में चूँकि तकरीबन 800 के करीब टॉमाहॉक मिसाइल्स उसके ऊपर मौजूद होते हैं और इसके अलावा जो आसपास इनके जो जंगी बहरी जहाज़ हैं वो भी गैर मामूली सलाहियतों के हामिल होते हैं और बताया जा रहा है कि ईरान जो है वो इनको न सिर्फ निशाना बनाएगा बल्कि ईरान ने जो मीटिंग की है उस मीटिंग में उन्होंने हलफ लिया है कि जो क़यादत अगर हमलों में मारी जाती है अमेरिका के साथ जंग की सूरत में तो जो सेकंड इन कमान है वो कौन होगा, थर्ड इन कमान कौन होगा, यानी ये जंग रुकेगी नहीं। अभी आपको पता है कि ईरान ने 3 महीने के लिए एक नोटम जारी किया है कि जो एक आप जो कह लें कि लो लेवल पे परवाज़ करने वाले ड्रोन्स या फिर जहाज़ जो हैं उनको फौरी तौर पे कि वो ईरान में फ्लाई नहीं कर सकते हैं। 3 महीने तक ये नोटम जारी किया गया। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि ईरान जो है वो लंबे टाइम तक जंग की इस वक्त तैयारी किए बैठा है। और आपको याद होगा नाज़रीन के जब हिजबुल्लाह की क़यादत के ऊपर हमले हुए थे वहाँ पे लेबनान के अंदर तो उनकी भी पहले सैयद हसन नसरुल्लाह वो मारे गए, तो उसके बाद जो उनके ब्रदर इन लॉ हैं हाशिम उनको क़यादत मिली। उसके बाद इस तरह से जो है वो उन्होंने सिलसिला रखा होता है और ये मौरूसी सिस्टम नहीं है नाज़रीन। ये जो निज़ाम रहबरियत है या फिर जो दीगर निज़ाम है उनके अंदर
بڑا ڈفرینس ہے، اور انہوں نے وہ اپنی تمام تر چیزیں جو ہے وہ بہت ٹائم پہلے سے ڈیسائیڈ کر لی ہوتی ہیں کہ کون بندہ جو ہے وہ نیکسٹ اس کا اقتدار سنبھالے گا اور کس طرح سے ان پالیسیز کو لے کے چلے گا. تو ڈیسائیڈ یہ ہوا کہ جو ٹارگٹ سیٹ کیے گئے ہیں انہی ٹارگٹس کو لے کے آگے بڑھا جائے گا، اور وہی فیصلے جو اس وقت سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی کی جانب سے کیے گئے ہیں جنگ کی صورت میں، انہی کی جو ہے وہ توسیع کی جائے گی اور ان کے اوپر آگے بڑھا جائے گا. تو اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایران جو ہے وہ اس وقت چاروں جانب سے امریکہ اسے گھیرنے کی کوشش کر رہا ہے. ایک تو جو ان کے دوست ممالک ہیں جس میں پاکستان ہے، اس کے بعد ترکی ہے، سعودی عرب ہے، قطر ہے، ان ممالک نے جنہوں نے کہا جی کہ ہم ایران کے اوپر حملے کی مخالفت کرتے ہیں اور امریکہ یہ اٹیک نہ کرے، تو ان کے خلاف اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ امریکہ جو ہے ان کے اوپر 100% ٹیرف جو ہے وہ عائد کر دے، اور ٹیرف عائد کر کے تو ان ممالک کو جو ہے وہ دباؤ میں لائے تاکہ یہ مخالفت نہ کر سکیں. تو ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ ممالک ڈیفینیٹلی مسلم بلاک جو ہے وہ بھی اپنا رد عمل دے سکتا ہے، کیونکہ اس وقت امریکہ جو ہے وہ اپنے تمام تر اتحادیوں کے معاملے میں یوں سمجھ لیجئے کہ پتہ نہیں کس قسم کی پالیسی لے کے چل رہا ہے، سارے کے سارے ان کو ناراض کرنے کے چکر میں پڑا ہوا ہے. اب ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ آذربائیجان، حالانکہ آذربائیجان کے اور ایران کے حالیہ دنوں میں تعلقات بڑے بہتر ہوئے ہیں، اچھے ہوئے ہیں، لیکن امریکہ جو ہے اس نے کچھ اپنی فورسز ڈپلائی کی ہیں وہاں پہ موجود اسرائیلی فوجی اڈے کے اوپر، اور وہاں پر بھی انہوں نے جو جنگی جہاز ہیں ان کو تعینات کیا ہے کہ جنگ کی صورت میں آذربائیجان سے بھی اٹیک کیا جا سکتا ہے. اور ناظرین آذربائیجان پاکستان کا بڑا کلوز دوست ہے، ایران کا بھی کافی حد تک اب تعلقات ان کے بہتر ہوئے ہیں، پہلے مخالفین تھے لیکن اب کافی بہتر ہوئے ہیں تعلقات. تو ایسی صورت میں جب آذربائیجان کا بھی فوجی اڈا استعمال کیا گیا تو ڈیفینیٹلی ایران کی جانب سے رد عمل میں وہاں پہ بھی اٹیک کیا جائے گا، تو مسلم ورلڈ کے اندر آپس میں جو تعلقات ہیں وہ کافی زیادہ ڈسٹرب ہو سکتے ہیں. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں اس وقت جو آذربائیجان ہے وہ یہ کوشش کر رہا ہے کہ جو مسلم اتحاد ہے، یعنی جس میں سعودی عرب اور پاکستان کا اور ترکی اس میں شامل ہونے جا رہے ہیں، تو جو آذربائیجان ہے وہ بھی اس معاہدے کا حصہ بننے کی جانب بڑھنا شروع ہوا ہے، اور انہوں نے بھی انٹرسٹ ظاہر کیا، لیکن اس کے لیے انہیں دو کام پہلے کرنے پڑیں گے، جس میں ایک تو امریکی جو اسرائیل کا فوجی اڈا وہاں پہ موجود ہے اس کو ختم کرنا، اور دوسرا جو ہے وہ اسرائیل کو جو انہوں نے تسلیم کر رکھا ہے تو اس حوالے سے ان کو بڑا فیصلہ جو ہے وہ تبدیل کرنا پڑے گا. لیکن چونکہ ان کے مالی مفادات اور ان کے ساتھ کافی زیادہ ان کے تجارتی تعلقات ہیں، ترکی کے راستے جو تیل اور گیس ہے وہ آذربائیجان سے اسرائیل کو پہنچتا ہے، تو وہ ان کا ایک بڑا پارٹنر بھی ہے تیل خریدنے والا. تو یہ ان کے لیے ڈیفینیٹلی اگر وہ چاہیں کہ ہم مل کے یہ معاملات بھی چلتے رہیں اور یہ بھی چلیں تو ڈیفینیٹلی یہ بڑا مشکل ہو جائے گا. اس وقت ناظرین ایران اور امریکہ کی جنگ کے بادل جو ہیں وہ گہرے ہوتے جا رہے ہیں، وقت گزرتا جا رہا ہے، اور ہر گزرتے لمحے یوں لگ رہا ہے کہ جیسے حملہ آج رات یا پھر کل تک ہو جائے گا. اور ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر وہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ اس وقت جو امریکہ ہے، امریکہ کے جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہے، ان کی جانب سے جو تارکین وطن کے خلاف بڑے بڑے فیصلے کیے گئے ہیں. اس وقت 8,000 کے قریب تارکین وطن وہ ہیں جنہیں جو ہے وہ ڈیپورٹ کیا جانا تھا، جن کی شہریت جو ہے وہ ختم کرنے کے حوالے سے بڑے فیصلے ہونے جا رہے تھے. تو عدالت نے بڑا فیصلہ دیتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ کے احکامات کو کہا گیا جی کہ عارضی طور پہ یہ احکامات معطل کر دیے گئے ہیں، اور ہزاروں کی تعداد میں وہ تارکین وطن جن کے لیے مسائل بنے ہوئے تھے ان کے لیے یہ ایک اچھی خبر ہے، اور امریکی جو انتظامیہ ہے ان کے لیے ایک بڑا دھچکا ہے. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ عدالت کے اندر جو امریکہ کے صدر کی جانب سے ٹیرف عائد کیے گئے ہیں ان ٹیرفز کے حوالے سے بھی کیس جو ہے وہ زیر سماعت ہے. اگر یہ فیصلہ بھی معطل ہوتا ہے تو ناظرین امریکہ جو ہے اس کو بہت بڑی قیمت جو ہے وہ پے کرنی پڑے گی، جو کہ ٹیرف کی صورت میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے عائد کر رکھی ہے. تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.